अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट की बात करें तो आज दिस इज़ द थर्ड कंसेक्यूटिव डे के मार्केट ने एक पॉजिटिव जेस्चर प्रिवेल किया है। 47,000 का लेवल मार्केट के अंदर आया है। साथ साथ हम ये कह सकते हैं कि इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन देखी जा रही है। मार्केट के ऊपर एक ट्रस्ट लेवल है, एक कॉन्फिडेंस है, वो बिल्डअप हो रहा है। साथ साथ हम ये भी कहेंगे न्यू जो बायर्स हैं वो भी मार्केट का रुख कर रहे हैं, और ये भी देखा जा रहा है कि जो इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से वो बड़े फैंटास्टिक हैं, जिसका इम्पैक्ट यानी कि वो एक प्रोडक्टिव मेजर्स हैं जिसका इम्पैक्ट बड़ा वाजे है। और साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि आने वाले दिनों के लिए एक लॉन्ग लास्टिंग तैयारी की जा रही है, जिसका भी ये एक मार्केट के लिए जो एक हम कहेंगे वेलकमिंग नोट है वो देखा जा रहा है। और साथ साथ ये है कि एक जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, फाइनेंस डिवीज़न की जानिब से कुछ चीज़ें हैं यानी कि इंडिकेशंस हैं जो बताई गई हैं कि मॉनेटरी ईजिंग की तरफ जा रही है। यानी कि 3.5 साल बाद 3.5 years आफ्टर हम देख रहे हैं मॉनेटरी ईजिंग की तरफ जाया जाएगा, विच इज़ वेरी गुड। बिजनेसेस जितने भी हैं वो सब यही डिमांड करते हुए दिखाई दे रहे हैं किसी न किसी तरीके से पॉलिसी रेट में रिलैक्सेशन हो। और ये फाइनली अब हम कह सकते हैं कि कुछ अरसे बाद, यानी कि एक तो अभी 30th के बाद आई गेस मीटिंग है, और फिर उसके बाद अदर स्केड्यूल मीटिंग होगी, उसमें ये डिसाइड होगा कि अब मॉनेटरी ईजिंग कब तक आएगी और इसमें क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, कितना डिडक्शन हो सकता है और कितना ज़्यादा एक इन्वेस्टर्स को बेनिफिट हो सकते हैं, खासकर बिजनेसेस जो न्यू स्टार्ट होने वाले हैं। सो इसको फर्दर डिस्कस करेंगे। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे रुपी वैल्यूएशन के हवाले से। दिस इज़ 19th कंसेक्यूटिव डे के आज के दिन भी रुपी अप्रिशिएट होता हुआ दिखाई दिया, बढ़ता हुआ दिखाई दिया है, विच इज़ वेरी गुड फॉर इकोनॉमी। अगेन जो इन्वेस्टर्स के सेंटिमेंट्स हैं इस वजह से भी बढ़ रहे हैं कि वैल्यूएशन आपकी स्ट्रॉन्ग हो रही है, मेजर्स बड़े अच्छे लिए जा रहे हैं, पॉलिसी रेट में ईजिंग आ रही है। तो ये तमाम चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ हम बात करेंगे जो एक्सपेक्टेशन या नंबर्स हैं मॉनेटरी ईजिंग के हवाले से वो कितना इंपॉर्टेंट है और कितनी रिडक्शन डिमांड है, और अब आने वाले दिनों में कितनी रिडक्शन पाइपलाइन में है। आज हम वो भी डिटेल डिस्कस करेंगे। साथ साथ एक बड़ी अच्छी न्यूज़ आई है कॉटन के हवाले से। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 71% का इजाफा देखा गया, विच इज़ वेरी गुड फॉर टेक्सटाइल सेक्टर। तमाम बेनिफिट्स, तमाम गुड न्यूज़ हमें साथ साथ दिखाई दे रही है। तो आज हम डिटेल डिस्कस करेंगे इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू को। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। जफर पराचा साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप हैं बिजनेसमैन, जनरल सेक्रेटरी हैं एक्सचेंज कंपनीज ऑफ पाकिस्तान के, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं खालिदा खान साहिबा, आप हैं वुमेन कोऑर्डिनेटर, FPCCI से आपका ताल्लुक़ है, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मैं ज़फ़र पराचा साहब से पूछना चाहूँगी। ज़फ़र साहब, बड़ी बैक टू बैक न्यूज़ मिल रही है हमें, जिसमें एक कॉन्फिडेंस, एक ट्रस्ट लेवल, मार्केट की बात करें, इकोनॉमी की बात करें, या फिर जो फॉरेनर्स हैं उनका हमारे मुल्क पे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। इसको कैसे आप सम अप करेंगे? साथ साथ तमाम चीज़ें, चाहे हम बॉर्डर के पार उस पार देखें या फिर लोकल इन्वेस्टर्स के सेंटिमेंट्स देखें, बड़े अच्छे दिखाई दे रहे हैं। बताइए। अस्सलाम वालेकुम जनाब। देखिए जनाब, मैं बात थोड़ा सा चंद दिन पहले से शुरू करूँगा कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने जो मुलाकातें शुरू की बिजनेसमैन से, तो उससे कॉन्फिडेंस लेवल जो है ना बिजनेसमैन के अंदर, पूरे बिजनेस सेक्टर में, फाइनेंशियल सेक्टर में बहुत ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस लेवल को जो है ना हमारा बूस्ट हुआ। और उन्होंने बड़ी डिटेल से सारी बातें सुनी और प्रॉब्लम्स को सुना और उन्होंने एश्योर किया। तो जब हम लोग उनसे मिल के आए हैं तो हमारा कॉन्फिडेंस लेवल बहुत बड़ा हुआ। फिर उसके साथ साथ उन्होंने जो बातें की थी ख़ास तौर पे इलीगल बिजनेसेस के ख़िलाफ़, और इलीगल जो स्मगलर्स हैं, होल्डर्स हैं, होल्डिंग करने वाले हैं, या तो उन सब के ख़िलाफ़ हमने देखा क्रैकडाउन स्टार्ट हो गया। ये फर्स्ट टाइम हुआ है और रेगुलरली हो रहा है। बॉर्डर्स को सील कर दिया गया और डॉलर के ऊपर ख़ास तौर पे तकरीबन आपका जो डॉलर है ग्रे मार्केट में 45 रुपीज़ से ज़्यादा गिर चुका है। इसके साथ साथ अभी एक्चुअल प्राइस क्या है? एक्चुअल प्राइस इस वक्त इंटर बैंक से नीचे है, यानी कि 284, इंटर बैंक 285 है। तो ये बहुत अरसे बाद ऐसा हुआ है कि बैंक रेट से ओपन मार्केट का रेट नीचे है, और हम लोग बहुत अरसे बाद तकरीबन $4 मिलियन रोज़ इंटर बैंक में दे रहे हैं। ओके, तो बहुत बड़ी चेंज है ये। वैसे तो ये बहुत बड़ा अमाउंट नहीं था, लेकिन इन हालात में हमारे लिए ये बहुत बड़ा अमाउंट है। फिर इसके साथ साथ जो ग्रे मार्केट है अब वो एग्जिस्ट नहीं करती, स्मगलिंग ना होने के बराबर है। फिर इसके साथ साथ हमने ये देखा कि आपका यूरिया हो, आपका वीट हो, शुगर हो, कॉटन हो, हर चीज़ की स्मगलिंग बंद हो गई और उसकी प्राइसेस काफ़ी तेज़ी से नीचे आई हैं। फिर यूरिया की जो शॉर्टेज थी
وہ اویلیبل ہو گیا بہت کم ریٹ کے اوپر، اور آنے والے دنوں میں بھی لگتا ہے کہ یہ سب چیزیں بہت آسانی کے ساتھ ملا کریں گی اور اب اپنے پرانے ریٹ کے قریب آ جائے گا. اور جو ڈالر کم ہونے کا امپیکٹ ہے گو کہ وہ ابھی نہیں آیا، لیکن آنے والے میں جو آپ دیکھیں گے کہ جو ڈالر کم ہونے کا امپیکٹ ہے وہ ان چیزوں پہ بھی آئے گا. آپ کا آئل کی پرائز آپ نے دیکھی کم ہوئی بہت عرصے بعد، حالانکہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل کی پرائز بڑھی ہے. بڑھ رہی ہے بالکل. یہ بالکل. پھر اور ایک خاص طور پہ کریک ڈاؤن ہوا گولڈ کے خلاف. گولڈ کا آپ دیکھیں فی الحال ریٹ نہیں آ رہا، گو کہ وہ لوگ تھوڑا سا حکومت سے کنفلکٹ کر رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ شاید ہم بڑی چیز ہیں لیکن ریاست سے بڑا کچھ نہیں ہوتا، لیکن تقریباً 50,000 روپیہ پر تولہ کم ہو گیا. بہت بڑی بات ہے. گولڈ کا کتنا ریٹ ہو گیا؟ ایگزیکٹ مجھے نہیں پتا، 2 2 لاکھ لاکھ 2 لاکھ ہوگا تو، لیکن 50,000 روپیز کم ہو گئے ہیں اور اس کو بھی کوشش کی جا رہی ہے. اچھا، یہ بڑا صحیح سے ایک کٹ آف ہوئے ہیں چیزیں، چاہے ہم گولڈ کی بات کریں کموڈیٹی پرائز میں، تو یہ میجرز آپ سمجھتے ہیں کہ چلیں اب کہہ رہے ہیں لوگ کہ بڑے دیر بعد لیے، بہت عرصہ اس میں لگایا، آپ نہیں سمجھتے کہ اب لے لیا ہے اور یہ کنٹینیوٹی میں رہے تو بڑا اچھا ہو جائے گا؟ جو بھی حالات ہیں، ہم نے فائنانس ڈویژن کی بھی میٹنگ کو میں اس میں پوچھنا چاہ رہی ہوں آپ سے. بات یہ ہے جناب کہ جو یہ میئرز جو لیے گئے آرمی چیف نے مجبوری میں لیے، وہ نہیں چاہتے تھے یہ کام، کیونکہ یہ ان کا کام نہیں ہے. کیونکہ جب اداروں نے اپنا کام نہیں کیا، کچھ اس کے اندر لوگوں نے جن کے اپنے ان کے انٹرسٹ تھے، نیکسس تھا، تو اس لیے پھر ان کو مجبوراً یہ کام کرنا پڑا. اب مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ کنٹینیو رہے گا اور اس میں کنسسٹنسی رہے گی انشاءاللہ. پھر اس کے ساتھ ساتھ پالیسیز پہ بھی کام ہو رہا ہے، ہم لوگ بھی ان کے ساتھ بہت کلوز ہیں، اور میں سمجھتا ہوں چند دن میں آپ دیکھیں گے کہ مزید جو پالیسیز ہیں وہ اس کی ریسٹرکچرنگ ہوگی. جیسے کہ فورن ایکسچینج کی پالیسی کو ریسٹرکچر کیا گیا اسٹیٹ بینک نے، تو وہ انڈر دی سپرویژن آف آرمی چیف اور ان کی ٹیم کے ہو رہا ہے. تو اس وقت کیونکہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے، پولیٹیکل انفلوئنس بھی کم ہے، تو یہ لگتا ہے کہ بہتر ہوگا. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو آپ نے ذکر کیا فائنانس ڈویژن میں جو مانیٹری کمیٹی کا اور اس کا مانیٹری پالیسی کا، اسٹیٹ بینک کے اسٹیٹمنٹ بہت زیادہ پازیٹیو ہے. انہوں نے کہا کہ اگر یہی رہتے ہیں فگرز اور یہ چیزیں رہتی ہیں تو ہم انٹرسٹ ریٹ کو کٹ کریں گے انشاءاللہ. یہ بھی ایک بات ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیے ہر ایشو کو ایڈریس ہو رہا ہے، صرف یہ نہیں کہ جی ڈالر کو پکڑ لیا. بیسیکلی ڈالر یا فورن ایکسچینج کا تو نام زیادہ بدنام ہے. گولڈ کے اوپر انویسٹمنٹ، اس کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے، اس کو بھی ایک سسٹم میں لانے کی بات ہو رہی ہے، چینلائز کرنے کی، لیگلائز کرنے کی بات ہو رہی ہے. کیونکہ گولڈ آپ کے تقریباً کوئی کہتا ہے 4.5 ٹن آتا ہے، کوئی کہتا ہے 6.5 ٹن آتا ہے، لیکن آفیشلی 1 تولہ بھی آفیشلی نہیں آتا. اس کی پالیسیز بالکل. اس کے اوپر یہ سوالات آپ نے بڑے سارے ریز کر دیے ہیں اپنے کامنٹ کے اندر، اور میں آپ سے 1 بائی 1 بھی پوچھوں گی، لیکن پہلے میں خالدہ صاحبہ کو بھی انٹروڈکٹری کامنٹ میں شامل کر لوں. خالدہ صاحبہ، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ویمن پارٹیسپیشن پاکستان کے بزنس میں کتنا زیادہ ہے؟ ہم دیکھ رہے ہیں آج کل انٹرپرنورشپ کا کلچر ہے، عورتیں بہت زیادہ پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. پہلے ایک گھر میں ایک کمانے والا ہوتا تھا، لیکن اب عورتیں بھی جو ہیں وہ اس بزنسز میں، تمام بزنس میں یہ نہیں کہوں گی کہ وہ ایک اسپیسیفک امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس ہو، چاہے وہ بیوٹیشن ہو یا ڈفرینٹ کائنڈ آف بزنسز ہو، وہ سامنے آ رہی ہیں. کیسے دیکھتی ہیں ان سب چیزوں کو؟ السلام علیکم. میں سب سے یہی کہوں گی کہ ہماری وومن انٹرپرینر کو ابھی ہمیں آفیشیلی یا فارملی ہم نے ان کو پہچانا ہے کہ یس دے آر آلسو پارٹیسپیٹنگ، بٹ ایکچولی ہسٹوریکلی دیکھیں کہ عورتیں ٹریڈیشنل ہمارے ملک کا ہے کہ دے ہیو بین آلویز پارٹیسپیٹنگ ان ہیلپنگ دیئر فیملی، ہسبینڈس، فادرس، واٹ ایور اٹ از، وہ ہر وقت کام کرتی رہی ہیں. یہ ہے کہ ان کو بہت بڑا ایکسپوجر نہیں ملا، چھوٹے انداز سے اپنے طریقے سے. آپ دیکھیں جو بھی ایک مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس فیملی ہوتی ہیں، وہ عورتیں گھر پہ سلائی کڑھائی یہ تو صدیوں سے چلا آ رہا ہے، وہ کرتی تھی، تو دیٹ از پارٹ آف ہیلپنگ وومن، دے آر ورکنگ. لیکن اب دنیا میں ابھی اس وقت ماڈرن ایج میں ہمارے ملک میں عورتیں، میں کہتی ہوں کہ بہت زیادہ دے آر ٹیکنگ پارٹ ان ہیلپنگ دیئر اکنامی. اس میں سب سے پہلے تو ہمارے ملک کی جو پاپولیشن ہے، 52% آف دا پاپولیشن سرپرائزنگلی اٹس فیمیل پاپولیشن.
تو اس وقت بہت ضروری ہے, دس از وائٹل ایٹ دا مومنٹ, کہ عورتوں کو ہر حال میں اکنامک بلڈنگ میں حصہ لینا پڑے گا, اور دے آر ٹیکنگ. لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہماری حکومت, اس میں حکومتوں کو بھی بہت سارا ایک سپورٹ دینی پڑتی ہے, چونکہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ عورتوں کو اتنا آگے نہیں بڑھتا دیکھ سکتا, خاص کر فیملی وائز نو. اگر کوئی عورت کام کر رہی ہے تو فادر کی طرف سے یا واٹ ایور اٹ از, اس میں گورنمنٹ کا کیا رول نہیں ہوگا؟ تو گورنمنٹ کا یہ رول ہے کہ کہ آپ ایک ووکیشنل ٹریننگ سینٹرز بنائیں, عورتوں کے لیے ایک ایزی لون کا سسٹم بنائیں, چونکہ عورتوں کو دیکھیں گھر سے تو ایک تو ان کو کام ہی نہیں کرنے دیا جاتا, اگر وہ انویسٹمنٹ کی یا کوئی کیپٹل کی بات کریں گی تو فیملی کے جتنے مرد حضرات ہیں وہ سارے 100 باتیں اٹھا کے ان کو وہیں بٹھا دیں گے. بہت کم عورتیں ہوتی ہیں کہ جو واقعی اپنے آپ کو بلڈ کرتی ہیں. آئی ایم ون آف دیم بیکاز آئی اسٹارٹڈ مائی لائف پرسنلی وتھ مائی جاب اینڈ دین آئی ارن دیٹ مچ. آپ نے ویمن کا ذکر کیا, اس میں تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے کافی لون پرپوز کیے گئے ہیں اسپیسیفک ویمن. یو آر ویری مچ رائٹ. اور جب آپ جائیں, جب بھی اسٹیٹ بینک سے بات ہوتی ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ بھی انٹروڈیوس کیا ہے, یہ لون بھی ہے. بٹ جو بینکس ہیں نا, جو بینک سے پرسنلی میں نے بات کی, بینک والے جو ایک انفارمل بات ہوئی نا, وہ کہتے ہیں دیکھیں ہم بینک بھی چاہتا ہے کہ ہم وہاں پر لون دیں جہاں پر ہمیں نا ایکسپیکٹیشن ہو کہ یس وی ول گیٹ بیک آور منی. ہم عورتوں کو دیکھ کے تھوڑا سا ہم الرٹ ہو جاتے ہیں. اور آپ یقین کریں اگر آپ بینک میں جائیں, اف یو نو, ایون اف یو آر ہیونگ فارم وتھ یور سیلف, آپ کو پتہ ہے کہ اسٹیٹ بینک نے یہ فیسلٹی انٹروڈیوس کی ہے, اینڈ یو آر ہیونگ دوز ڈاکومنٹس وتھ یو, بٹ اسٹل بینک ول ناٹ ایکسیپٹ اٹ, یو نو, دے ول ناٹ آنر یو, دے ول سے نو میڈم آپ یہ بھی لائیں, یہ بھی لائیں. مطلب اتنی زیادہ ریکوائرمنٹس ہیں, اتنی زیادہ ان کی یہ فارمیلٹیز ہے کہ عورت تو ڈر کے مارے کہتی ہے اس سے بہتر ہے کہ میں جو خود کر رہی ہوں. سو دس از ویری امپورٹنٹ کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ بینکوں کے اوپر بھی تھوڑی سی انسٹرکشن ان کو دینی چاہیے کہ آپ عورتوں کو ایزی لون دیں, بہت بڑی اماؤنٹ نہ دیں, آپ 2 لاکھ سے شروع کریں, 5 لاکھ سے شروع کریں, لیٹ دم ورک. اور یہ جب ہو جائے گا تو آپ یقین کریں, آئی تھنک وومن از مین پاور, دے آر آلسو مین پلر ان اکنامی بلڈنگ لائک مین. چونکہ ابھی ایسا دور آ گیا ہے کہ صرف مرد حضرات پر آپ سارا برڈن نہیں ڈال سکتے. پہلے زمانے میں جب ہوتا تھا تو آپ کی ریکوائرمنٹس, آپ کی ڈیمانڈس, آپ کی وانٹس بہت لمیٹیڈ ہوتی تھیں. ابھی آپ کی وانٹس بہت ان لمیٹیڈ ہو گئی ہیں. ٹوڈے یو وانٹ دس, ٹمارو یو وانٹ دیٹ, اور ہر روز نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں. وہ چیزیں ایسی ہیں کہ دوز آر امپورٹنٹ ان یور لائف. تو ہر انسان کی ضرورت کے لحاظ سے ون مین کین ناٹ فیڈ دا ہول فیملی. رائٹ. چلیں, بڑا آپ نے ڈیٹیل کامنٹ دیا. میں ظفر صاحب سے اگین پوچھنا چاہوں گی. ظفر صاحب, آپ کے کامنٹ سے ہی کچھ سوالات میں نے اٹھائے ہیں. وہ یہ کہ آپ نے کہا کہ کرنسی کے اوپر صرف کریک ڈاؤن نہیں ہو رہا, سب پہ ہو رہا ہے, لیکن یہ بدنام ہے. کیوں بدنام ہے سر؟ ایسا کیا ایشوز ہے جو بدنام ہو گئے؟ ڈالر بدنام ہے. سر دوسرا سوال بھی ایک اور, وہ یہ کہ گولڈ کے حوالے سے تو ہمیشہ سے یہ کہا جاتا تھا کہ ہم جب گولڈ لینے جاتے تھے تو بولتے تھے کہ آپ اگر سلپ لے رہے ہیں, ریسیٹ لے رہے ہیں, تو آپ کا جو چارجز ہوں گے وہ ڈفرینٹ ہوں گے. ادروائز اگر آپ کیش پیمنٹ کرتے ہیں تو آپ جو ہے وہ پھر کتنا بھی گولڈ لے لیں, چاہے آپ 5 تولہ لے لیں یا 10 تولہ لے لیں, جیسے وہ آرام سے آپ کو سپلائی کر دیتے. تو یہ بھی پلیز ذرا بتائیں کہ اس کے اوپر کیسے کنٹرول ہوگا. دیکھیے جناب, بات یہ کہ جو ایک بات ہے کہ ڈالر کی بدنامی کی بات ہے, کہ ڈالر کے اندر انویسٹمنٹ کرنا بہت آسان ہے پہلے, اور اب ذرا مشکل ہو گیا. اب کیونکہ ریگولائزیشن بہت ہے اور اس کی پوچھ گچھ بہت ہے, اور سارا فوکس ڈالر پہ ہے. تو اس میں ہم نے یہ دیکھا کہ پچھلے کچھ سالوں میں لوگ گولڈ کی طرف چلے گئے, کہ اس میں کوئی پوچھ گچھ نہیں. جیسے آپ نے فرمایا کہ رسید لینی ہے تو یہ چارجز, نہیں لینی تو یہ چارجز. ایکچولی اس رسید کی بھی کوئی اہمیت نہیں ہے, کیونکہ اس کی بیک پہ کوئی سپورٹ نہیں ہے, کوئی امپورٹ نہیں ہے, کوئی ایکسپورٹ نہیں ہے, وہ سب ایسے ہی ہے. تو یعنی کہ گولڈ کی دکانیں بہت موجود ہیں, لیکن آفیشیل لیگل ان کے پاس گولڈ کا کوئی بیس نہیں ہے, کوئی ڈاکومنٹس نہیں ہے. تو اس لیے اب گولڈ کو بھی ہم یہ سوچ رہے ہیں. کیا ہم چھوٹی چھوٹی دکانیں بھی بند ہوتے ہوئے دیکھیں گے؟ کیا ہم بند ایسے نہیں کوئی ہوگی. کریک ڈاؤن جب ہوگا تو نہیں, ہم کو ان کے لیے کوئی نہ کوئی پالیسی بنانی ہوگی, کوئی نہ کوئی ان کو ہمیں کوئی ایک وے دینا ہوگا, کہ تاکہ اس کے لیے ہم ان کو گیدر کر کے ان کو نیشنل اسٹریم میں اور نیشنل اکنامی کا حصہ بنائیں. پھر جیسے میں نے کچھ تجاویز دی ہیں کہ جو گولڈ لوگوں کے پاس گھروں میں پڑا ہوا ہے اس کے بھی ہم کو سرٹیفکیٹس دے دیں, کو بانڈز دے دیں, ان کو پروفٹ دے دیں اس کے اوپر پر تولہ, پر یونٹ.
ये इस पे भी काम हो रहा है, लेकिन अब देखें कब तक होता है, क्योंकि हम इस वक्त IMF में बहुत ज़्यादा जकड़े हुए हैं। इसी तरह जैसे कि डॉलर्स लोगों के पास घरों में पड़े हुए हैं, तो हम चाहते हैं वो भी बैंकों में डिपॉजिट आ जाए और वो हमारी नेशनल इकनॉमी का, हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का हिस्सा बन जाए। लेकिन जैसे हमने अपनी प्रॉब्लम्स को टैकल करना शुरू कर दिया है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि IMF के जो एक चुंगल से भी हम निकल ही जाएंगे, तो इसमें भी कोई दो राहें नहीं है। इंशाल्लाह क्योंकि ऐसे ही जितना हम होगा, एड्रेस कर रहे हैं प्रॉब्लम्स इंशाल्लाह को। ऐसे ही होगा। आपने देखा कि एक तो ग्रे मार्केट और जो ओपन मार्केट और इंटरबैंक एक हो गए। फिर इसके साथ साथ आपने देखा जो एक्सपोर्टर्स ने पैसे रोके हुए थे वो बहुत तेज़ी से इनकैश करा रहे हैं। फिर एक दूसरी अहम बात ये कि जिसका हमने आपके प्रोग्राम में जिक्र किया था कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी के पैसे जो हवाले में जा रहे थे वो भी हमारी रेमिटेंस बड़ी तेज़ी से बढ़ना शुरू हो अब गई ग्रे है। मार्केट्स एक्टिव नहीं है, इस वक्त कोई एक्टिव नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करती, और अल्लाह करे आगे भी एग्जिस्ट ही नहीं करती। सर exist ही ये नहीं करती। लफ्ज तो सुनने के लिए हम तरस गए थे। जी बिल्कुल एग्जिस्ट नहीं करती, इसीलिए ओपन मार्केट इंटरबैंक से नीचे है। फिर हमने कोई इंसेंटिव भी अनाउंस किए हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी के लिए। हमारे वज़ीर ख़जाना साहिबा ने चीज़ें निकाली क्या हैं। इंसेंटिव्स हैं वो? वो उन्होंने जैसे अगर वो बाहर से पैसे भेजते हैं तो उनको रिवॉर्ड्स हैं, उनके पॉइंट्स हैं, उनको पासपोर्ट फ्री है, गवर्नमेंट रजिस्ट्रेशन प्रॉपर्टी की फ्री है, इस टाइप की उन्होंने काफ़ी लंबी सी उनको और ये अट्रैक्शन तो दी वो है। आई गेस स्कीम है जिसकी हम कब कितने अरसे से बात जी, किया बिल्कुल- करते थे, बिल्कुल तो ऐसे ही फाइनली है। उस चीज़ पे अमल हो रहा जी है। उस पर अमल हो रहा है, और आप ही के प्रोग्राम में बैठ के मैंने कई तजवीज़ दी हैं जिस पे अमल हो रहा है। और इंशाल्लाह क्योंकि अब हमको ये लग रहा है कि विल है गवर्नमेंट की और ये चाहते हैं चीज़ें ठीक करना। फिर एक और आप देखें ना, जो हमने यहाँ बैठ के इमिग्रेशन पॉलिसी के ऊपर बात की अपने नेबरिंग कंट्रीज़ की, जी। अब वो भी बात हो रही है कि भाई या तो आप इलीगल रहे ना, और अब मैंने कल पढ़ के मुझे बहुत खुशी बहुत हुई खुशी हुई, कि बिल्कुल। उन्होंने कहा कि जी अब वीज़े के बगैर कोई नहीं आएगा, पासपोर्ट और वीज़ा होना पासपोर्ट और चाहिए। वीज़ा ज़रूरी है। मैंने आपके प्रोग्राम में कई दफ़ा और कई जगह पे तजवीज़ दी और भी हाई अप्स को। तो अब खुशी ये हो रही है कि हमारी जो अच्छी तजवीज़ हैं, प्रोडक्टिव मेजर्स दिए जा प्रोडक्टिव रहे हैं। मेजर लिए जा रहे हैं, और अभी भी हमारी मीटिंग चलती रहती हैं इस्लामाबाद में इधर उधर। तो मुझे बहुत ज़्यादा, यानी कि मैंने आपके प्रोग्राम में ये भी कहा था कि जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है वो बहुत फ़िक्रमंद है, वहाँ फ़िक्रमंदी दिखाई देती है। तो अब उसका जो रिज़ल्ट आना शुरू हो गए, और मैं उम्मीद करता हूँ कि इसी तरह तसलसल बरकरार रहेगा। बस ये ना हो कि कोई नई गवर्नमेंट आके अपना ट्रैक ना चेंज कर दे। तो अगर बेहतर तो ये है कि पहले ये चीज़ें ठीक हों फिर नई गवर्नमेंट आए, अगर आए तो फिर एक जिसको कहते हैं क्योंकि जिस ये स्पीड जो दिखाई दे रही है, तो ईच एंड एवरी पर्सन वो यही चाहते हैं कि यही चलता रहे, अभी तो तसलसल बरकरार है, अभी ना टूटे। बिल्कुल। मैं आपके नहीं, कितने ही सारे हमारे बिजनेस कम्युनिटी के लोगों की बात कर रही हूँ। एक साथ साथ मैं ये ज़रूर बात कहना चाहूँगा कि हमको चाहिए मिसाक मईशत ज़रूर कर दें, जी। पॉलिसी को 20 साल के लिए कर दें। देखिए अगर आपकी पॉलिसी में थोड़ी बहुत कोई गलती भी होगी ना, गलती कोताही, तो वो भी ओवर द टाइम ऑफ पीरियड ठीक हो जाएगी। और बाकी आपने जो गोल्ड की बात कही, सबको सेफ पैकेज मिलना चाहिए, सेफ पैसेज, ताकि चीज़ें ठीक हो जाएं। जो हो गया सो हो गया, आगे की बात करें। तो इसी तरह चाहे डॉलर्स हो, कुछ भी हो, जो भी चीज़ें हों, हमको चाहिए कि हम बजाय चीज़ों को पकड़ के रखें, सर, हमको आपने- पॉजिटिव होके चलना है। बिल्कुल पॉजिटिव होके चलना है और होपफुल होके चलना है। सर ये भी बताइए मुझे कि एक SIFC का प्लेटफॉर्म, ये जो आप कह रहे हैं ना, हम मिसाक मईशत होना चाहिए, यानी कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी होना चाहिए, तो इस चार्टर ऑफ इकोनॉमी के अंदर हम SIFC को बड़ा फलता फूलता देखते हैं, और इस सेंस में कि ये हमारे मुल्क के लिए बड़ा अच्छा है। दूसरा ये कि हम FDI को अट्रैक्ट करने की बात कर रहे थे, अब लोकल इन्वेस्टर्स के लिए भी ये अम्ब्रेला ओपन हो चुकी है, इसके बारे में प्लीज़ बताइए। देखिए जनाब, मैं ये समझता हूँ कि हमको फॉरेन इन्वेस्टर से ज़्यादा लोकल इन्वेस्टर को फोकस करना चाहिए। हमारे यहाँ बहुत पोटेंशियल है, चाहे आप लेबर के हिसाब से आ जाएं, चाहे इन्वेस्टर के हिसाब से आ जाएं, चाहे ब्रेन के हिसाब से आ जाएं। नौजवानों की तादाद आपके यहाँ ज़्यादा है, जैसे हमारी मेहमान फरमा रही थी, ख़वातीन को हमको बड़ी अहमियत देनी है। 52% है, कोई शक नहीं है। हमको उनको बेनज़ीर कार्ड के पीछे लाइनों में नहीं लगाना, हमको बांग्लादेश का मॉडल फॉलो करना है, उनको काम पे लगाना है, उनको एंटरप्रेन्योर बनाना है, और उनको जो कर्ज़े हैं, जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं वो बहुत अच्छी हैं, लेकिन हमको चाहिए कि राइट जगह पे वो चीज़ें चली जाएं। जो बीच में कहीं पे हेजिटेशन है, कहीं गड़बड़ है, वो ना हो। हमको अपनी कौम को मांगने की आदत से बाहर निकालना होगा, ख़ास तौर पे ख़वातीन को। हमारा बहुत पोटेंशियल है कॉटेज इंडस्ट्री में, स्मॉल मीडियम इंडस्ट्री में, हर औरत काम कर रही है, आपके फैशन डिज़ाइनिंग में, IT के अंदर, जिस चीज़ में भी आप नाम लें, फीमेल पार्टिसिपेशन फीमेल बहुत बढ़ गई है। पार्टिसिपेशन बहुत है। उनको हमको
بالکل اہمیت دینی چاہیے, ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے. میں تو اب یہ بھی دیکھتا ہوں کہ جو کچھ بچیاں تو موٹر ہماری بائکس چلا فائنانس رہی ہیں, منسٹر بھی فیمیل ہی ہے جی نا, موٹر بائکس چلا رہی ہیں, تو میں جی. تو ان کو لازمی ان کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں, ان کو تھمز اپ دیتے ہیں. کرتا ہوں کہ بہت اچھی بات ہے کہ کم سے کم وہ ڈپینڈنٹ نہیں ہیں اور لوگوں کے سے جو لوگوں کی باتیں ان سے بچ رہی ہیں. تو ہم کو اگر ہم فوکس کریں گے اپنے فیمیل پہ, وومن انٹرپرنور پہ, یہ بہت تیزی سے آگے جائیں گی. اور گھر بیٹھ کے اب تو ورک ٹو ہوم والا مسئلہ ہو گیا. اس کے ساتھ ساتھ جو ICFC کی بات ہو رہی ہے, SIF سے اس کے اندر خاص طور پہ جو انہوں نے ایک چیز کا انتخاب کیا ہے ایگریکلچر کا, کارپوریٹ کا, اور انہوں نے بلاکس بنا دیے منیمم 1000 ایکڑ, یعنی کہ آپ کے 1000 ایکڑ منیمم 1000 ایکڑ, یعنی کہ اگر آپ بات کرتے ہیں ادھر کے بلوچستان کی, وہاں 11-12 لاکھ ایکڑ کی بات ہو رہی ہے جس میں کام شروع ہو تو گیا ایز میکسیمم ایز لاٹ آف ہمارے پاس بہت زیادہ ایک, پھر اس کی کوئی روم نہیں ہے. جی, اور وہاں کام شروع ہو گیا. کچھ فورن اور لوکل لوگ مل کے انہوں نے کام شروع کر دیا. گو کہ وہ پانی کی کمی ہے تو انہوں نے سمارٹ واٹرنگ شروع کر دی ہے. جی, اسی ڈرپ طرح ایریگیشن کی بات ہو رہی ہے. بالکل. وہ ڈرپ سے بھی آگے چلے گئے, اچھا, ڈرپ سے بھی آگے چلے گئے. انہوں نے سینسر لگا دیے ہیں اور وہ ایک اس کو ڈراپ پھینکتا ہے, پھر کچھ عرصے بعد ڈراپ پھینکتا ہے. ڈرپ سے بھی آگے چلے گئے, سینسر ٹائپ کی چیزیں ہیں, ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے. پھر جو ہمارے جو آرمی چیف کے انڈر میں جو بنا ہے, اس کے اندر جو وہ جیو اس کا کر رہے ہیں زمینوں کا, وہ آنے سے پہلے آپ کی ایک طرح کا آپ کی زمین کا وہ ECG کر کے دے رہے ہیں, الٹرا ساؤنڈ کر کے دے رہے ہیں. کس کراپ کے لیے بہتر ہے, کون سی اس کے اوپر پروڈکشن کی جا سکتی ہے؟ نہیں, اس سے بھی آگے کی بات ہے. وہ آپ کو ہر ہفتے کی آپ کی رپورٹ دے رہے ہیں, یہاں تک دے رہے ہیں کہ آپ کا کون سا جو آپ کا پلانٹ ہے وہ کمزور پڑ رہا ہے, اس کو کس دوائی کی ضرورت ہے, کتنے پانی کی ضرورت ہے. وہ آپ کو گھر بیٹھے آپ کو بائی ای میل, بائی واٹس ایپ, وہ آپ کو, آپ ان کے یہاں رجسٹرڈ ہوتے ہیں, فیصل آباد میں ادارہ ہے, تو وہ آپ کو گھر بیٹھے آپ کو وہ اسمارٹ آپ کا IT اس میں بھی کام آ رہا ہے. بالکل اسمارٹ IT اس میں کام آ رہا ہے. اور پھر جو آپ کا جو یہ علاقہ ہے ناردرن پنجاب کا, وہاں پہ کئی لاکھ ایکڑ انہوں نے جگہ دے رہے ہیں اور کہتے ہیں آئیے آپ ایکسپلور کریں, پانی بھی ہے وہاں, سب کچھ ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ انڈسٹری کی بات ہو رہی ہے, انڈسٹری کے ریوائول کی بات ہو رہی ہے. پھر آپ کی سکھ انڈسٹری کی بات ہو رہی ہے, جیسے گلف میں اور سعودی گورنمنٹ سے اور دوسرے ممالک سے ہو رہی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ گیم چینجر ہے پاکستان کے لیے, اور انشاءاللہ یہ کنٹینیوشن جاری رہے گی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب ویسے بھی اب یہ بات ہے ناؤ اور نیور, تو اب ہم وہ اس سٹیج پہ کھڑے ہیں اور وہیں آ کے ہم نے دوبارہ کام شروع کیا ہے. تو ہر طرف سے بہتری کی اور اچھی باتیں آ رہی ہیں. ہر طرف سے بہتری کی اور اچھی باتیں نظر آ رہی ہیں. میں خالدہ صاحبہ آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے کہا کہ ویمن پارٹیسپیشن بزنسز میں بڑھ رہی ہے, ڈے بائی ڈے رجحان بھی بڑھ رہا ہے. اب آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کون سے بزنسز ہیں جن کے اندر عورتیں زیادہ پارٹیسپیشن کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں؟ کیونکہ ینگسٹرز جو ہیں وہ تو آپ IT کی طرف, اور ان کا ایک رجحان ڈفرینٹ ہے, بٹ جو ایک عمر رسیدہ بھی خاتون ہیں وہ بھی چاہتی ہیں کچھ کر کے دکھائیں معاشرے میں. ایکچولی ہمارے یہاں پر ٹریڈیشنلی وومن آر آلویز انوالو ان اسٹیچنگ, کلوتھنگ, فیشن ڈیزائننگ. اس پر لیڈیز بہت آگے جا رہی ہیں اور اس پر الحمدللہ کافی کچھ کر بھی رہی ہیں, اور اس بزنس میں کافی پوٹینشیل بھی ہے. بٹ بسائڈ دس ابھی عورتیں کچھ اور بھی کاموں میں آگے آ رہی ہیں نا, جس طرح ایک تو ہمارا ہینڈی کرافٹ بھی بہت اچھا ہے نا, دس از ورلڈ فیمس. اور آپ دیکھیں کہ ہمارے جتنے گاؤں دیہات ہیں وہاں پر عورتیں گھروں میں کتنا ہینڈی کرافٹس بنا رہی ہیں, اور وہی ہینڈی کرافٹس جو بڑے بڑے اسٹور ہیں جو بھی ہیں ان کو باہر ایکسپورٹ کرتے ہیں. دے آر بائنگ ایٹ جسٹ نیگلیجیبل پرائز, اینڈ دین دے آر سیلنگ ان ڈالرز ان ویری ہائی ریٹس. تو وہ جو ایک گیپ ہے, وہ جو ایک صحیح ایک مینوفیکچرر ہے اس کو پراپر اس کا یہ نہیں مل رہا, اس کو پرائز نہیں مل رہی. تو اس گیپ کو دور کرنے کے لیے نا دیر شوڈ بی گڈ سسٹم فرام گورنمنٹ آلسو, کہ گورنمنٹ شوڈ انٹروڈیوس سم. ابھی بہت ساری لیڈیز ہیں وہ کام کرنا چاہتی ہیں, جیسے بائنگ ہاؤسز ٹائپ ہے نا, دے کین اوپن بائنگ ہاؤس ہے, لیکن گورنمنٹ ان کو تھوڑی سی فیسیلیٹیشن دے, خاص کر کے فائنینشلی. ایک ہر لیڈی کو ایک فائنینشیل سپورٹ کی بہت ضرورت ہوتی ہے, اور ان کے گھر پہ اگر وہ اپنے مردوں سے کہیں گی تو دیٹ از ناٹ پاسبل. اگر یہی کام اگر حکومت ان کو تھوڑا سا فیسیلیٹیٹ کرے, بلیو می, our women they are very sincere in their business
एंड दे कैन गो अहेड. जितनी भी हमारी गांव देहातों में ये हैंडीक्राफ्ट कह लें, एग्रीकल्चर में गवर्नमेंट को बहुत काम करना चाहिए. आप देखें गांव देहातों में जितने भी हमारे आज नहीं सदियों से जो भी गाय भैंसें जो पल रही हैं, बकरियां पल रही हैं, किस तरह पल रही हैं? औरतें पालती हैं, मर्द नहीं इतना पालते. मर्द तो सिर्फ बाहर के काम करते हैं. अगर आप हर एक बैंक या हर कोई अदारा, कोई फाइनेंशियल सपोर्टिंग अदारा, एक औरत एक लेडी को कह दे कि कोई भी अगर काम करना चाहते हैं, आप उसको बहुत ज़्यादा नहीं दें, आप उसको 1 लाख रुपए दे दें कि भाई आप 8-10 बकरियां ले लो, उनको पालो. बिलीव मी, आई हैव विजिटेड मेनी कंट्रीज, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका. बांग्लादेश में आई हैव सीन दैट कि वहाँ पर पहले बहुत गुर्बत होती थी. आज से कोई 30-25 साल पहले बहुत गुर्बत थी. उस गुर्बत को किस्सा कम किया कि गांव की औरतों को कहा गया कि आप कुछ ना करें, आप 2 मुर्गियों से काम शुरू करें. बिलीव मी, दे स्टार्टेड विथ 2, लिटरली विथ 2 हेन्स. उसके बाद वो महीने 2 महीने में उनके बच्चे हो गए, ये हो गया वो गया. देन दे बॉट बकरियाँ, 1 बकरी 2 बकरी, अभी उनके 10-10 बकरियाँ. और यकीन करें वो जो गरीब औरत थी जो घरों में काम करती थी, उसको सही तरह पैसे भी नहीं मिलते थे. नाउ शी इज़ हैविंग हर सेल्फ ए सेल्फ एंटरप्रेन्योर वुमेन, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर यही चीज़ ना हमारे देखें, वी आर एस एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री. हाँ, हमारे एग्रीकल्चर में गवर्नमेंट की तरफ से किसी किसान को, किसी भी एक ग्रोअर को कोई सपोर्ट नहीं दी जाती. हर ग्रोअर को देखें, आप गांव देहातों में जाके देखें, एवरी फार्मर ही इज़ अंडर प्रेशराइज विथ लोन. जो उनके वो गांव के होते बनिए शनिए, वो उनको लोन देते हैं. हर साल 1 लाख होता है, नेक्स्ट साल इतनी. ये तो आप किसी और इलाके की बता रही हैं ना. अक्सर अब तो एग्रीकल्चर भी बैंक्स भी मौजूद हैं, लोन्स तो दिए जाते हैं, फार्मर्स को तो किसी न किसी तरीके से फैसिलिटेट देते किया हैं, जाता लेकिन है. उनको बहुत कम मनी उन पर लोन का ऊपर जो रखा हुआ है, इंटरेस्ट रखा हुआ है. अगर आप उनको 2 या 3 साल के लिए इंटरेस्ट फ्री कर दें, इट विल हेल्प देम ग्रेटली. और अगर छोटे किसानों को इनकरेज करने के लिए, और खास करके औरतों को ना जो लोन दे रहे हैं ना, गिव इन वुमेन्स नेम, एंड देन दे विल बी हैविंग फुल इनकरेजमेंट टू डू बिजनेस. और वो कोई आई एम ए बिजनेस वुमेन. उनको देखें, हमारे मुल्क में औरतों के बैंक अकाउंट इज सो मनी, एक कहने में भी शर्म आती है, लेस देन 28%. आप हमारा ईरान देख रहे हैं, देयर नेबरिंग कंट्री, और भी बहुत सारे नेबर कंट्री है. तो उसमें देखिए किसी में 92% है, किसी में 80% है वुमेन देयर हैविंग देयर बैंक अकाउंट. हमारे मुल्क में कोई औरत बैंक अकाउंट करने जाती है, बैंक वाले उनको आजकल तो इतना एक हवा क्रिएट कर दिया गया है. कोई अगर अकाउंट खोलने जाती है, आप ये लाएं, सबसे पहले कहेंगे व्हाट इज योर सोर्स ऑफ इनकम. आप फॉरेन कंट्री में सोर्स ऑफ इनकम तो बतानी पड़ेगी, और फॉरेन कंट्रीज में भी बतानी पड़ती है. मैं जफर साहब से पूछना चाहूँगी. जफर साहब, CPEC के हवाले से 3rd बेल्ट एंड रोड फोरम लाया जा रहा है, आप क्या समझते हैं CPEC के अंदर मज़ीद डाइवर्सिफिकेशन होने जा रही है, डिफरेंट कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो ये कितना इम्पोर्टेंट होगा? देखिए जनाब, इसके ऊपर मैंने पहले भी आपके प्रोग्राम में भी कहा है कि हमको CPEC सिर्फ चाइना के साथ फिक्स नहीं होना. राइट. हमको पूरी दुनिया के साथ इसके ऊपर जाना है. ये 3rd की बात हो रही है. एक हमारा इसमें चाइना तो ऑब्वियसली होगा ना, नहीं, प्राइम वो तो मिनिस्टर होगा साहब नहीं, मैं विल गो कह रहा हूं देयर. फिक्स नहीं होना. हाँ, उसके साथ fix बुक नहीं नहीं होना, सिर्फ एक पॉकेट में नहीं रहना. देखिए हमको अपनी पॉलिसी को ओपन रखना है, और अब मुझे वो नज़र आ रही है. तो बात यह है कि एक हमारा जो ये रूट एक्चुअली जो बनता है ना, एक रूट बनता है पाकिस्तान से होता हुआ जो हमने जाना है सऊदीया तक और गल्फ़ तक, और एक रूट हमारा जाना है आपका जो ये स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ और इस तरफ जाना है, और एक रूट यहाँ से निकलता हुआ हमको सेंट्रल एशिया तक जाना है. बेसिकली ये इसका मेन डिज़ाइन यही था, और अभी भी है. फिर बदकिस्मती से हम सिर्फ चाइना तक रह गए, क्योंकि हमारी जो पॉलिसीज़ है ना वो बहुत जल्दी चेंज होती हैं, फॉरेन पॉलिसी. तो अगर उसके अंदर वही वाली बात है, कंटिन्यूटी रहनी चाहिए. तो और दुनिया पूरी हमारे लिए खुली है, तो हमको किसी एक बास्केट में नहीं रहना. अब आप देखिए इंडिया को देख लें, वो अमेरिका के साथ भी है, चाइना से उसके बड़े अख्तलाफात हैं, लेकिन बिजनेस के अंदर वो उसके साथ है, रशिया के G20 साथ अंदर भी उसके साथ है. ठीक है जी. फिर ब्रिक्स में भी है, वो हर जगह है. तो हमको भी अपने आपको ना मजहबी तौर पे, ना सियासी तौर पे, ना जोग्राफियाई तौर पे हमको फिक्स होना है. हमको ये सोचना है कि पहले हम वी आर द वन नेशन पाकिस्तान. पहले हमको सबसे पहले पाकिस्तान के लिए सोचना है, फिर अपनी नेशन के लिए, फिर अपनी ज़ात के लिए, और अपने इकोनॉमिक बेनिफिट्स देखने हैं, किस कंट्री के साथ हमें ज़्यादा बेनिफिट्स हैं, वैसे ही डिप्लोमेटिक रिलेशन. अब आप देखिए भी आपका जो G20 हुआ उसके अंदर आपकी इस्लामिक कंट्रीज थी, कोई यहाँ नहीं आई, वो पहले उनका उधर जाना था. ठीक है. फिर सऊदीया है या UAE है, वो आपके जो
مقبوضہ کشمیر ہے وہاں پہ تقریباً $70 بلین کی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. تو ہر آدمی اس وقت اپنے بینیفٹس دیکھ رہا ہے, تو ہم کو بھی دیکھنا ہے. اور یہ جو ہمارا سی پیک ہے یہ اللہ نے ہم کو گوادر پورٹ بہت بڑا انعام دیا. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہم بات کر رہے ہیں جو یہ جو ایک نیا وہ بنی ہے فائنانس کمیٹی اس کے اندر جی, تو اس کے اندر جو ہمارے منرل اینڈ مائنز ہیں وہ بہت بڑی چیز ہے. پھر ہمارا جو ریکوڈیک ہے وہ ہے, سندیک ہے, تو ہم کو اپنے آپ کو اوپن کرنا پڑے گا. اب ہم پیچھے نہیں جا سکتے. دنیا سعودی عرب کے حوالے سے کہا یہ جا رہا ہے کافی انویسٹمنٹ آنی ہے پاکستان میں اب اس ایئر کے اندر, یعنی کہ اس کوارٹر کے اندر. اب وی آر ایکسپیکٹنگ کہ سعودی عرب سے ایک اچھا انویسٹمنٹ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں گوادر پورٹ یا بلوچستان یہ ریکوڈک کے حوالے سے انویسٹمنٹ آتی ہے, یہ اکانومی کو کتنا ریوائول دے گی؟ دیکھیے یہ بہت زیادہ ریوائول دے گی, آپ کے لیے بوسٹر ہوگا. اور ہم سچی بات ہے اس وقت ڈپینڈ اس پہ کیے بیٹھے ہیں, کیونکہ جو ہم نے پیمنٹس دینی ہے تقریباً $20 بلین, ہم نے اس کو اپنے کیلکولیشن کا حصہ بنایا ہوا ہے فارن انویسٹمنٹ کو. اگر خدا نہ کرے کسی وجہ سے نہیں آتی تو وہ ہمارے لیے بڑا دھچکا ہوگا اور ہماری اکنامی پریشر میں آ جائے گی. اچھا تو صحیح ہے ظفر صاحب, ایک آپ روپی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو ویلیویشن ہم دیکھ رہے ہیں دس از دی 19 کنزیکٹیو ڈے کہ روپی جو ہے ویلیویشن اس کی بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, ایک اچھی پرفارمنگ کرنسی بن چکی ہے, ڈالر ڈیپریشیٹ ہو رہا ہے. تو کیا دکھائی دے رہا ہے, کہاں جا کے یہ سٹاپ ہوگا یا پھر ایک سسٹینیبل ہوگا؟ دیکھیے جناب, ہم لوگوں نے جو ٹارگٹ طے کیا ہے گورنمنٹ کے ساتھ مل کے, ہم نے ایک ٹارگٹ طے کیا تقریباً 250 اور 260. جب ہماری یہ رینج آ جائے گی تو پھر ہم انشاءاللہ بیٹھ کے ایک مزید ٹارگٹ سیٹ کریں گے. اچھا جی, کہ اس کو مزید بہتری کی طرف اور جانا ہے. کتنا جاتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے سر, کوئی تو فریم دینا. دیکھیے یہ میں لانگ ٹرم تو میں فورکاسٹ نہیں کر سکتا, لیکن ابھی تک تو میں بات کروں گا 250 اور 260 کی. پھر بہت سی چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ لنک ہے, خاص طور پہ جیسے آپ نے کہا کہ فارن انویسٹمنٹ فرام سعودیہ اینڈ یو ای, وہ اگر آتی ہیں تو پھر نیکسٹ لیول ہم طے کریں گے کہ ہمیں کہاں جانا ہے. تو جس طرح مختلف قسم کے جو ہم نے جو ٹولز استعمال کر رہے ہیں اس وقت اور انفلوز ٹھیک ہو رہے ہیں, تو یہ کنٹینیوٹی جاری رہے گی. تو پھر دوبارہ یہ تو یعنی کہ ٹائم ٹو ٹائم ہم اس کے اوپر بات کر سکتے ہیں کہ ابھی ہم یہ بات کرتے ہیں کہ نیکسٹ منتھ میں 1 سے 1.5 ماہ میں ہمیں سمجھتے ہیں 250 260 کی رینج جو ہم نے ٹارگٹ بنایا ہے گورنمنٹ کے ساتھ مل کے, انشاءاللہ ہم وہاں پہنچ جائیں گے. اور اس سے بھی بہت بڑا فرق آئے گا. دیکھیے کہاں 335 اور کہاں اس پر 284, یہ بھی بہت بڑا فرق ہے نا. اور اس وقت تو یہ تھا کہ یہ ڈالر 350 کا ہوا, 400 کا ہوا, یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. کوئی ٹائم فریم اور کوئی آپ کے پاس باؤنڈری نہیں تھی, آپ کو ان لمیٹڈ کہا یہ جا رہا تھا کہ 450 بھی جا سکتا ہے, مطلب یہ ایسی بھی آوازیں آ رہی تھی. ایسی ہی بات ہو رہی تھی, ابھی بھی باہر کے لوگ بیٹھے ہوئے ایسی ہی بات کر رہے ہیں کہ جی کیا ہوگا, لیکن اب انشاءاللہ ایسی بات نہیں ہے. ہم اپنی چیزوں کو کنٹرول کر رہے ہیں, ہماری سمت ٹھیک ہو رہی ہے, ہماری نیت ٹھیک ہے. اور اب آپ نے ایک اور دیکھا کہ آپ نے اپنے ایکسپینسز کو بھی کٹ لگانے کی بات ہو رہی ہے جو اس کے اوپر کبھی بات ہی نہیں ہوتی تھی, 120 بلین 30 بلین روپیز کی. پھر آپ ایک اور بات دیکھیں کہ آپ کے ایف بی آر نے اپنے ٹارگٹ اچیو نہیں کیا, اس سے اوپر گئے, یہ بہت بڑی بات ہے. جبکہ بات یہ ہو رہی تھی کہ ٹارگٹس اچیو نہیں ہوں گے, آپ کی جو لارج اسکیل مینوفیکچرنگ رک گئی, آپ کی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة.
الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. उसके ऊपर क्रैकडाउन हो रहा है, बिल्कुल। गैस पे हो रहा है, तो नजर आ रहा है। इतने सारे रिफॉर्म्स, इतने सारे इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं, आप क्या समझते हैं एक एजुकेशन जो कि एक मेन हम कह सकते हैं पिलर होता है पूरे किसी भी कंट्री की सक्सेस के लिए, उसके ऊपर भी कोई आप समझते हैं होगा आगे आने वाले दिनों में कि वो एजुकेशन को कंपलसरी करार दिया जाए या काफ़ी उसके ऊपर काम किया जाए? जी मुझको नज़र आ रहा है, ख़ास तौर पे मैं देख रहा हूँ कि जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं वो स्कूलों में भी जा रहे हैं, हॉस्पिटल्स में भी जा रहे हैं और बड़ा सख्त नाराज़गी का इज़हार कर रहे हैं। वो सब ओके की रिपोर्ट नहीं दे रहे। तो इस तरह KPK में हमने देखा, फिर वो जो आपका जो और जो टेस्ट वगैरह होते हैं MD CAT वगैरह और चीज़ें, उसके अंदर भी हमें नज़र आ रहा है। तो ओवरऑल मैंने कहा इतना रियासत इस्टेब्लिशमेंट उसकी रिट बरकरार हो रही है। रियासत वो नज़र आ रहा है, उनका इंटरेस्ट नज़र आ रहा है कि वो ये चाहते हैं कि चीज़ें ठीक हो जाए। ठीक है, डिपार्टमेंट्स बहुत से नहीं चाहते, वो अपना काम अगर कर रहे होते थे तो हम इस हाल को ना पहुंचते या आपकी इस्टेब्लिशमेंट को ये काम ना करना पड़ता, लेकिन मजबूरी है क्योंकि वो हम उनका हिस्सा है, वो हमारा हिस्सा है, हम तो एक दूसरे का पार्ट है। राइट सर जी, गुफ्तगू जारी है। मैं खालदा साहिबा से अगेन पूछना चाहूँगी, खालदा साहिबा यंग एंटरप्रेन्योर्स को क्या मैसेज देना चाहेंगी, जो यंग गर्ल्स होती हैं वो बिजनेसेस में आना चाहती हैं? अगेन मैं ये नहीं चाहूँगी कि आप बोलेंगे गवर्नमेंट इसकी हेल्प करे, लेकिन फिर भी एक विल होती है, क्या मैसेज देना चाहेंगे? देखिए, अगर कोई इंडिविजुअल यंगस्टर्स जो आना चाहते हैं, सिर्फ लड़कियाँ नहीं लड़के भी, दे शुड हैव देयर ओन विलिंग, नॉट फ्रॉम नाउ। जब वो स्टूडेंट होते हैं तब से उनको विलिंगनेस होना चाहिए कि आई वांट टू डेवलप माई सेल्फ, आई वांट टू गो हेड। जैसा मैंने अपनी ज़िंदगी में शुरू किया था कि मैं स्टूडेंट लाइफ में मैंने अपना काम शुरू कर दिया था। एंड यू शुड हैव सब स्ट्रॉन्ग विल पावर, और ये विल पावर मोस्टली पेरेंट्स की तरफ से होनी चाहिए, क्योंकि मुझे विल पावर मेरे मदर नहीं, फादर की तरफ से मिली थी। अगर माँ बाप बच्चों को बचपन से बताएं कि बेटा आप जो करना चाहते हो करो, वी आर विथ यू, बट मेक श्योर दैट यू आर गोइंग टू द राइट वे, दिस इज़ राइट वे, दिस इज़ रॉन्ग वे। बच्चों पर प्रेशर ना करें, और बच्चों को चाहिए कि जो काम करना चाहते हैं उनको टारगेट रखें कि यस दिस इज़ माई अचीवमेंट, आई हैव टू गेन माई गोल एंड दिस इज़ माई गोल ना। तो अगर वो स्टूडेंट के टाइम पे ये वो उस वक्त अपना एक गोल बना लें कि मुझे ये बनना है, मुझे IT स्पेशल बनना है, मुझे डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, या मुझे बिजनेस में कोई वुमेन एंटरप्रेन्योर बनना है, तो दे शुड स्टार्ट दिस थिंग। और हिंड्रेंसेस ऑब्स्टिकल्स बहुत आते हैं, तो उनको आप ओवरकम करें विथ योर पॉजिटिव थॉट्स, और उसमें फैमिली की सपोर्ट बहुत लाजमी है,
چونکہ فیملی کی سپورٹ نہیں ہوتی فیملی تو کی سپورٹ، لیکن اسٹرگل کے ساتھ ساتھ آپ کی رائٹ ایجوکیشن، کیونکہ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے دے آر ناٹ دے ہیو ناٹ ارج ٹو لرن، وہ چاہتے ہیں شارٹ کٹ ہو جائے اور فٹافٹ ان کے شارٹ گولز کٹ میں اچیو ہو ہم جائیں. پھر پتہ ہے کہ ہم جہاں ہیں وہیں رہ جائیں گے. ہمیں آگے بڑھنا ہے. آگے بڑھنے کے لیے ایجوکیشن از مسٹ. ہر جگہ ہمیں فیملی ہو, کوئی سوسائٹی ہو, جو بھی ہو, سب مل کے ہمیں بچوں کو یہی سکھانا ہے کہ بیٹا اپنی ایجوکیشن مکمل کرو, لیکن ایجوکیشن مکمل کے ساتھ ساتھ ان کو اپنے فیوچر کے ڈیولپمنٹ کے بارے میں بھی سوچنا ہے. اور اسی لیے جس طرح میں ابھی فیڈریشن میں ہوتی ہوں, فیڈریشن از ایپیکس باڈی آف پاکستان بزنس کمیونٹی, ابھی ہم لوگ یوتھ کے اوپر بھی بڑا کام کر رہے ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ ابھی ہے کہ انڈسٹری اینڈ اکیڈمیا, ان کو ہم نہ جوائن کر رہے ہیں. کہ دیکھیں جب اسٹوڈنٹ پاس کر کے نکلتا ہے تو سم ٹائم اگر اس کا کوئی گول نہیں ہے یا اس کو کچھ پتہ نہیں وٹ ہی ول ڈو, تو وہ بہت پریشان ہوتا ہے, یا بچی ہے یا بچہ ہے پریشان ہوتا ہے. اگر وہ اکیڈمیا اور انڈسٹری اگر ٹوگیدر ہو جائے نا, تو انڈسٹری کیا کرے گی کہ اس وقت سے وہ جب اسٹوڈنٹ ہے, جب ان کو چھٹیاں ہوتی ہیں یا ان کو پارٹ ٹائم, انڈسٹری ول سپورٹ دیم ٹو ورک ود دیم. ان کو ایک آنورمنٹ دے دیں کہ وہ دے کین ورک اینڈ ان کو کچھ خرچہ ملتا رہے تاکہ وہ اپنی ہیلپ خود کر سکے. اور جب وہ پاس ہو کے باہر نکلیں تو ہی از آلسو ایکسپیرینسڈ وتھ سم ورک ہی ہیز بین ڈوئنگ وتھ سم انڈسٹری. یہ اگر ہو جائے گا نا, تو جب وہ بچے ہمارے اسٹوڈنٹ پاس ہو کے جب آئیں گے تو بلیو می اس میں ان امپلائمنٹ بہت کم ہو جائے گی. اور اسٹوڈنٹس آگے یہ چونکہ ہمارا دماغ کھل جائے گا, ان کے پاس ایک انٹرنشپ کا ایکسپیرینس اور ہوگا, ہمارا فیوچر بھی ہمارے اسٹوڈنٹس ہی, ہمارے ینگسٹرز ہی ہیں نا, جی. تو ان پر بھی ہمیں بڑا فوکس کرنا چاہیے. اس میں آئی تھنک فیملی کو, بچوں کو بہت سپورٹ کرنا چاہیے, مینٹلی بھی اور مورلی بھی, ہر طرف سے. مورلی تھورلی دونوں سپورٹ ہونا چاہیے. ظفر صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے جی ہیں؟ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو خاص طور پہ جو ہماری بچیاں ہیں, لڑکیاں ہیں, ان کو ہم کو اسکول سے ہی اس طرف لے جانا پڑے گا. پیراسائٹس نہ بنائیں آپ, کے پیراسائٹ بن جاتے ہیں نا وہ ممی ڈیڈی کے پیسوں کو, بس پھر اس کو یوز کرنا ٹل ماسٹرز آپ. یس, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو ہمارے معاشرے میں ایک گھٹن ہے کہ جی لڑکے سے بات نہیں کرنی, یہ نہیں کرنا, مثلا ان کو کانفیڈنس دینا ہے. اور آپ کو ہائی اسکول سے ہی ان کو نا ڈائریکشن لے کے دینی ہے, کوئی نہ کوئی ایک سبجیکٹ رکھنا ہے. میں نے کہ ہمیں یاد ہے ہمارے بچپن میں اسکول میں ہی ہمارے یہاں الگ کلاسز ہوتی تھیں, ووڈ ورک کی, الیکٹرک کی, اس کی, وہ 6 کلاس سے اسٹارٹ تھیں, وہ پتہ نہیں کہاں چلے گئے ساری چیزیں. تو ہم کو اسکلز, ٹھیک ہے, اسکلز, تو وہ لازمی ہم کو جو ہے نا اپنے ہائی اسکول میں رکھنا پڑے گا. اور اپنی بچیوں کو کانفیڈنس دینا پڑے گا. یہ نہیں کہ یہاں نہیں جانا, اس سے بات نہیں کرنی. یہ ایک عجیب, جو ہمارے یہاں خاص طور پہ جو مذہبی لوگوں نے ایک جو عجیب قسم کا گھٹن والا ماحول بنا دیا. آپ بچی کو کانفیڈنس دیں, اس کو بتائیں یہ تمہارا موبائل ہے, یہ تمہارا نمبر ہے, کریکٹر بلڈنگ کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ان کے ساتھ کوئی ایسا کام ہوتا ہے تو ان کو اپنے کھل کے شکایت اظہار کرنے کا, ہیرسمنٹ کا موقع ملنا چاہیے. وہ اپنے آپ اتنے زیادہ فری ہوں اپنے پیرنٹس ان کے ساتھ کہ وہ ان سے کھل کے بات کریں, جی مجھے اس نے یہ کہا ہے, یہ نہیں کہ یہ نہ کہو, یوں ہو جائے گا. اور اگر ایک اور میں بات کرنا چاہوں گا, جیسے ہماری مہمان نے کہا کہ جی کہ عورتوں کو نہیں کیا جاتا, خاص طور پہ جب بچیاں لڑکیوں کی شادی ہو جاتی ہے تو ان کے سسرال والے پیرنٹ جو اتنے ان کو دباتے ہیں, یہ نہیں کرنا, وہ نہیں کرنا. تو یہ وہ زمانہ نہیں ہے, ساری ڈیوٹی اس کی نہیں ہے. اب آپ کو ایسا پڑھ کے جانا ہے کہ آپ کے پاس کوئی نہ کوئی ہنر ہو, کہ آپ کوئی کام کریں اور آپ کی بھی ایک, ہم کہہ سکتے ہیں کہ کوئی انکم ہو. جی میں بات کروں گی کہ جس طرح ابھی انہوں نے بتایا کہ ان کے بچپن میں 5-6 کلاس سے ہی ان کو شروع ہوتے اسکل ڈیولپمنٹ, آپ کو ووکیشنل کچھ ٹریننگز وغیرہ دی جاتی تھی. آپ یقین کریں آپ فارن کنٹری میں جائیں, وہاں پر جب بچی 15 سال کا جو بھی بچہ ہوتا ہے اس کو اجازت ہوتی ہے کہ ہی اور شی کین ورک. تو سب سے ایزی ان کا کیا ورک ہوتا ہے, کسی بھی اسٹور پہ لگ جائیں, کسی بھی جگہ لگ جائیں, سیلز گرل, سیلز بوائے, موسٹلی ان ریسٹورینٹس. واٹ ہیپنس وین دے آر ارننگ, they are happy, they're more progressive, they're more ان کو بہت انکریجمنٹ ملتی ہے. اچھا جب ان کو پیسہ ملنا شروع ہوتا ہے then they are more active کہ مجھے ابھی ایجوکیشن میں مکمل کرنی ہے, by that time I must earn this much money, اور جب تک میری ایجوکیشن مکمل ہوگی I will have this much of saving. ہمارے ملک میں جو ووکیشنل, جو میں کہتی ہوں حکومت کیا کرے کہ اسی طرح کی ایکٹیویٹیز کے لیے جب آپ کے اسٹوڈنٹ کوئی 15 سال کا یا 14 سال کا ہو جائے تو اس کو اجازت دی جائے اسکول کی طرف سے کہ
कि this much time you can spend for Exactly, education बहुत सारे training. बच्चे ट्यूशंस वगैरह जी। देते हैं, इसके ऊपर तो फिर मजीद बहस हो सकती है। मैं जफर साहब आपसे पूछना चाहूँगी, अगेन मैं थोड़ा सा माइक्रोस से निकल के मैक्रोस पे आऊँगी। मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स क्या कहते हैं? अब क्योंकि वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है कि उन्होंने हमारी जो जीडीपी ग्रोथ है 1.7% बताई है, लेकिन आप क्या समझते हैं मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर रियल टर्म में क्या दिखाई दे रहा है? देखिए माइक्रो इकोनॉमिक बेहतर है हमारी, और मज़ीद क्योंकि गवर्नमेंट ने और स्टेट बैंक ने बहुत ज़्यादा फोकस किया हुआ है माइक्रो इकोनॉमी को, ख़ास तौर पर माइक्रो फाइनेंस बैंक जैसे जी। अभी बात हो रही थी। तो मैं इस बात से इनकी मुत्तफिक नहीं हूँ, क्योंकि जो लोन्स हैं उसके लिए बहुत सारी ऐप्स गवर्नमेंट ने बना दी हैं, और बात ये हमको जो गवर्नमेंट पे जो डिपेंडेंसी वाली सोच है वो हटानी होगी। हाँ, अब हमें इंडिविजुअली खुद करना होगा। गवर्नमेंट ने कुछ नहीं करना, यानी कि गवर्नमेंट को हमको अब अपनी राइट्स छोड़ के ड्यूटीज़ की तरफ आना होगा। हम सिर्फ राइट्स की बात करते राइट्स हैं। की बात करते हैं हम, और हम ना को टैक्स देते हैं ना कुछ देते हैं, कुछ नहीं करते हम लोग। इसीलिए इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं, आपकी माइक्रो इकनॉमी ख़राब है, मैक्रो इकनॉमी ख़राब है, जीडीपी ख़राब है। तो माइक्रो इकनॉमी हमारी बड़ी पोटेंशियल है, ठीक है। हाँ, वो अलग बात है कि वो डॉक्यूमेंटेड नहीं है। हमारी जो इकनॉमी है तकरीबन 70% अनडॉक्यूमेंटेड है, हमको उसको डॉक्यूमेंट करना है। और जहाँ तक बैंक अकाउंट खोलने की बात है, अब तो आपके जो मोबाइल में बैंक अकाउंट खुल जाता है, नो इशू, 48 आवर्स के अंदर खुल जाता 48 आवर्स के अंदर। है। इवन आप ओवरसीज पाकिस्तानी हो जब भी खुल जाता है। जी, वो बात रोशन डिजिटल अकाउंट है, वो खुल जाता है। तो जो हमारे यहाँ जो टेक्नोलॉजी है उसका भरपूर इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन माइक्रो इकनॉमी जो है ना हमारी डॉक्यूमेंटेड नहीं है, ये मैं कहना चाहता हूँ। ग्रो बहुत है, लोगों का पैसा बहुत नहीं, है, आई एम टॉकिंग अबाउट मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स क्या कहते हैं? वो अच्छे हैं। हमारे मैक्रो इकोनॉमी के जो इंडिकेटर्स हैं वो बहुत अच्छे हैं, और आगे भी जो जिस सिमत पे हम चल पड़े हैं, ख़ास तौर पे स्मगलिंग, ट्रेड बेस्ड स्मगलिंग, इंपोर्ट बेस्ड स्मगलिंग और ट्रेड बेस्ड मनी लॉन्ड्रिंग, वो जो अब हम चीज़ें ठीक कर रहे हैं, तो आप देखिएगा कि आपके सबसे पहले जो रिजल्ट्स आएंगे, जो फिगर्स आएंगे, वो माइक्रो इकनॉमी से आएंगे। जफर साहब, हमेशा आपने कोई ना कोई तफसील या कोई ना कोई राय दी है गवर्नमेंट को भी और पॉलिसी मेकर्स को भी। आज के प्रोग्राम में आप क्या राय देना चाहते हैं? क्या कोई ऐसी पॉलिसी वजह हो जाए जिसके अंदर इंपोर्ट से लेके एक्सपोर्ट से लेके तमाम चीज़ों के नंबर्स सामने हों? देखिए जनाब, बात यह है, इंपोर्ट के लिए हमको अपनी आईटीपी वैल्यू बढ़ानी है, जो हमारी अंडर इन्वाइसिंग बंद हो जाए जी। और हमको अपनी ड्यूटीज़ का रेट कम करना है, टैक्स बेस बढ़ाना है, टैक्स का रेट कम करना है, और इनडायरेक्ट टैक्सेस ख़त्म करके डायरेक्ट टैक्सेस लगाने हैं, जी। सब्सिडीज़ ख़त्म करनी है। एग्रीकल्चर जो आपका जीडीपी का 20% है जिस पे लगने की बात हो रही है वो, प्लस जो आपके रिटेलर्स और ट्रेडर्स जो तकरीबन 4 मिलियन के करीब है, और उसमें से टैक्स दे रहे हैं तकरीबन 25,000 लोग, बाकी सब खा रहे हैं, कब खा रहे हैं वो और या फिर unattended है। डायरेक्ट इनडायरेक्ट ठीक है। टैक्स। फिर आपको अपनी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस को कम करना है। इलेक्ट्रिसिटी, ख़ास तौर पे जो आप कैपेसिटी चार्जेस दे रहे हैं, उसकी जगह आप बिजली उनसे ले लें और उसके इलेक्ट्रिक के टैरिफ कम कर दें, ठीक है। राइट। टैरिफ कम कर दें, यानी कि जो जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल करे उतना उसका बिल कम हो, जी। तो आपकी इंडस्ट्री चलेगी। यानी कि ये अजीब एक कन्फ्लिक्ट है कि आप वो जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन करे ना करे, उसको हमको फिक्स चार्जेस देने। राइट। चलें जी, वेल थैंक यू सो मच जफर पराज साहब, आपने ज्वाइन किया। खालिदा साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आज आप तशरीफ़ लाए। आज के दिन हमने डिस्कशन की, मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स के हवाले से बात हुई, साथ साथ पॉलिसी के हवाले से आज हमने डिटेल डिस्कशन की। जो मेजर्स लिए जा रहे हैं वो टाइमली हैं और राइट मेजर्स हैं, सो वो डेफिनेटली उसके बेनिफिट्स अभी भी आ रहे हैं और आने वाले दिनों तक आएंगे। तो इसी नोट पर प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।